नाम बता दीजिएगा। और आपने बड़ा अच्छा इनिशिएटिव लिया और खैबर पख्तूनख्वा में उनके अलावा बाकी भी मिनॉरिटीज यहाँ पे बस रही हैं, हिंदू कम्युनिटी के लिए, सिख कम्युनिटी के लिए, क्रिश्चियन कम्युनिटी के लिए, क्या आपके एक आह्वान है इसके बाद? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आप लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ और उसके बाद मैं इस तरह बताना चाहता हूँ कि किसी भी माशरे का एक बाप होता है और एक वालिदा होती है। बाप के साथ में जब ताल रख दी जाती है खाने के लिए तो कुछ बच्चे आ जाते हैं और कुछ भाग जाते हैं, लेकिन वालिदा या माँ इस तरह का एक उनसर है और एक करेक्टर है कि जिसके पल्लू में मतलब है कि जो अच्छे होते हैं या बुरे होते हैं, नेक होते हैं या ख़राब होते हैं, तमाम बच्चे इकट्ठे बैठने की सलाहियत ये सिर्फ माँ में होती है कि उसके। इसी तरह हमने कौमी जरगे का जो अलम बुलंद किया है ये माँ की मिजाज पे हमने किया है और माँ का मिजाज ये है कि वो अच्छे और बुरे और कोई किसी के साथ दुश्मनी करी दोस्ती करे वो अलग बात है, लेकिन माँ जब कहे कि सब इकट्ठे बैठे तो फिर सब बैठेंगे। उसी मिजाज पे, उसी एटीट्यूड पे हमने इसका एक बुनियाद रखा है। और आपने हमारा मंशूर देखा होगा, पढ़ा होगा। हमारे मंशूर में सबसे अहम जो नुक्ता है वो अल्लाह वहदहु ला शरीक और उसके बाद जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातिमुन नबीयीन और तमाम अंबिया कराम, चाहे वो किसी भी तबके के लिए पैगम्बर बन के गए होंगे, उन पे हमारा ईमान है। उसके बाद ये है कि हर एक इंडिविजुअल, हर एक फ़र्द, चाहे वो घर के अंदर हो या घर के बाहर हो, कोई भी इदारा हो, उसके फंडामेंटल राइट्स के लिए पुख्तनख्वा कौमी जरगा फाइट करेगी। नंबर 2। उसके बाद तीसरे नंबर पे हमारा जो इक्तिसादी निज़ाम है वो गलत रास्ते पे है। हमारा 18,000 अरब रुपए बजट पेश किया जा रहा है, उसमें पुख्तनख्वा कौमी जरगा का ये दावा है और सबूत के साथ ये दावा है कि ये 18,000 अरब नहीं है बल्कि ये 80,000 अरब से भी ज़्यादा है। अगर किसी जगह पर दुनिया, आप तो पाकिस्तान के VR की बात करते, मैं कहता हूँ कि दुनिया का सबसे जो टॉप का इकोनॉमिस्ट हो हमारे सामने बैठा दे, पुख्तनख्वा कौमी जरगा अगर उसके सामने फेल हुआ तो मतलब है कि हम सरेंडर करेंगे, और अगर वो फेल हो गए तो फिर हमें बकीपादना जो 60,000 अरब रुपए से ज़्यादा पैसे हैं वो पाकिस्तान के वो अथॉरिटी जिनके पास कुदरत है, जो मुक़तदिर हैं, वो भी जवाब देंगे और हम ये जवाब उनसे लेंगे, हर सूरत में लेंगे इंशाल्लाह। ये मैं बार बार कहता हूँ और बबांगे दौर कहता हूँ। और इकानमी के बाद फिर यह है कि हमारा इंसाफ का निज़ाम ठीक नहीं है। इंसाफ के निज़ाम पे भी बंदूकें तान रखी है किसी ने। ये बंदूकें पुख्तनख्वा कौमी जरगा हटाएंगी, हम तमाम इदारों को इकट्ठे बिठाएंगे और हमारा ये नारा है कि पुख्तनख्वा कौमी जरगा के पीछे खड़े हो जाएं, आगे नहीं। आगे हम किसी को भी खड़े होने की इजाज़त नहीं देते, क्योंकि सारे चोर है, डाकू है, पड़ोस के साथ गलत ताल्लुकात, और जो हमारे चाहे वो मुस्लिम हो नॉन मुस्लिम हो, हमारे पुख्तनख्वा कौमी जरगा का ये मंशूर है कि हम अपने पड़ोसियों के साथ अच्छे रवाबित रखना चाहते हैं ताकि इक्तिसादी बहाली हो, कल्चरल बायलेटरल जो रवाबित है उसको हम उस्तवार करें। हमारे लोग बेरोजगार हैं, ये लोग यहाँ पर दहशतगर्दी को कल्चर बना रहे हैं और हम दहशतगर्दी को किसी कीमत में भी कल्चर बनाने नहीं देंगे। सर, अली अमीन गड्डापुर इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा की CM है, दिए मुलाकात के लिए भी हमने 11 कोर को भी दिया, इसे कॉर्प्स कमांडर को भी दिया है। हमने मुख्तलिफ इदारों में, कुछ इदारे मिल रहे हैं लेकिन कुछ किनारा कशी इख्तियार कर रहे हैं। जो किनारा कशी इख्तियार कर रहे हैं उनके साथ मसला है और हम उनको बताना चाहते हैं कि आपके साथ जो भी मसला है हमें बता दे। अब अमीनुल्लाह गंडापुर जो है वो पार्टी का ओरिजिनल लीडर नहीं है, वो इमरान खान का प्रॉपर नॉमिनेटेड रिप्रेजेंटेटिव नहीं है। इसी वजह से वो खैबर पख्तूनख्वा में ऐसे काम करवा रहा है और उसके ज़रिए से ऐसे काम करवाया जाता है जिसके ज़रिए से हमारे पड़ोसी ममालिक के साथ भी दुश्मनी रहेगी और हमारे जितने भी हमारे कौम के अंदर इदारे हैं उनके ख़िलाफ़ भी जो आवाम का तासुब है वो मज़ीद बढ़ेगा। तो मैं उन इदारों को भी बताना चाहता हूँ कि एक तरीका है, अल्लाह ने एक सच्चाई का रास्ता इख्तियार किया है और एक कानून बनाया कि जो भी सच्चाई के रास्ते पर जाएंगे उनका रास्ते में वसत होगी, खुशहाली आएगी, एतमाद आएगा। लेकिन हर एक को आज पता है कि ये हुकूमत की बी टीम है, ये फ़लाँ की बी टीम है और ये फ़लाँ की बी टीम है। तो दूसरी तीसरी टीम आप अगर हुकूमत करेंगे तो आपके इस्लामाबाद में अगर आपके लोग, चाहे वो सरकारी है या गैर सरकारी या अवामी है,
वो अगर उनको कैद किया गया है तो आप उनको आज़ाद करें। अगर आप आज़ाद नहीं कर सकते तो इस्तीफ़ा तो दे सकते हैं। अब मुझे ये बताएं कि जापान में अगर इस तरह का ड्रोन हमला होता, यूरोप के किसी मुल्क में होता, मैं आपको कसमिया बताना चाहता हूँ, वो गैर मुस्लिम है लेकिन वो 8-10 घंटों से ज़्यादा अपनी जो पोर्टफोलियो है उसमें बराजमान ना होते और वो इस्तीफ़ा देते। लेकिन ये पता नहीं कि बेगैरती की कौन सी दवाई इसने खाई, कौन सा डोज इसने खाया है, ये लोग इस्तीफ़ा का नाम नहीं जानते। हमारे यहाँ पर APS का वाक़या होता है, APS में कितने बच्चे शहीद हो गए। खुदा की कसम लोगों को चाहिए था कि सरबराहान खुदकशी करते। खुदकशी तो क्या, उसने अपने ओहदे तक की, IG अपने ओहदे पे बराजमान है, कोर कमांडर अपने जगह पर, जज अपनी जगह पर, किसी ने जिम्मेदारी कबूल नहीं की कि भाई ये काम अच्छा हुआ या बुरा हुआ। ये नहीं मतलब है कि वो काम अच्छा हुआ तभी तो लोग और उसके बच्चे और उसके फैमिलीज बगावत। मैं ये कहता हूँ कि भाई सारे इकट्ठे बैठ जाए, हमारे साथ बैठ जाए, तमाम इदारे हमारे साथ बैठ जाए, लेकिन हमसे ऊपर नहीं, हमसे नीचे बैठेंगे। आपको तनख्वाहें मिलती है, हमारे से ऊपर क्यों, नीचे क्यों बैठेंगे? हम वफादार हैं और हम तनख्वाह नहीं लेते और किसी के पेड एजेंट नहीं है। और कोई ये साबित करे फॉरेन बैंक से कि हमें कुछ पैसे मिले हो, हुंडी के जरिए मिले हो या कोई इंडिविजुअल हमें सपोर्ट दे रहा हो, कोई एक नुक्ता साबित करे, हम जुर्माने के लिए तैयार है। लेकिन आप लोगों ने तो 6-6 हज़ार अरब रुपए के बजट जो है ना वो पूरे हुकूमत से उठा के अपने कब्जे में रखे। उनका भी हम आपसे पूछेंगे, लेकिन आपसे पार्लियामेंट ने नहीं पूछा है, हम आपसे पूछेंगे। तो हम किसी को स्पेयर नहीं करेंगे। जो जालिम है वो जालिम है और वो सिरे से पठान नहीं है। और एक मैं आपको बता कि ये पुख्तून कौमी जरगा नहीं है, एक बात नोट करें एक नुक्ते पे, ये पुख्तूनख्वा कौमी जरगा है। पुख्तूनख्वा एक टेरिटरी है, उसमें हमने एक जरगा बनाया है, आखिर में इसका नाम पाकिस्तान रखा है, पुख्तूनख्वा कौमी जरगा पाकिस्तान। कि ये तमाम सूबों के जितने भी अकाबिरीन है, जितने भी अवाम है, उनके लिए ये किरदार अदा करेंगे। कतई नज़र इससे कि हम पठान है कि पंजाबी है कि सिंधी है। लेकिन एक मैं बताता हूँ कि पंजाब, सिंधी और बलोची, इनको लड़ाने के लिए चंद तबके हैं और चंद लोग हैं। अल्लाह के वास्ते हमारे पड़ोसियों के साथ लड़ाने के वास्ते चंद लोग हैं। उन चंद लोगों के खिलाफ खड़े हो जाए, खुदा की कसम, रब्बे जुल जलाल की कसम, न कोई दुश्मन है और न कोई मुतासिब है। सब हम भाई भाई होंगे, कारोबार बढ़ेगा, खुशहाली बढ़ेगी, रवाबित बढ़ेंगे। और इस मुल्क में जिस तरह शेंजन के नाम पे अगर ममालिक इकट्ठे हो के एक करेंसी पे अपनी अपनी करेंसी की आज़ादी सबको हासिल है, उस पर अगर वो तमाम ममालिक इकट्ठे हो सकते हैं तो हम क्या ये बेगैरत पाकिस्तान ये अपने पड़ोसियों को इकट्ठा नहीं कर सकते? ये गैरत पाकिस्तान गैरतमंद बनेगा, लेकिन जब गैरतमंद लोग उनकी सरपरस्ती करेंगे। पुख्तूनख्वा कौमी जरगा के तवज्जुह से बनने वाला पाकिस्तान गैरतमंद पाकिस्तान होगा, नर पाकिस्तान होगा, बेहतरीन पाकिस्तान होगा। इक्तिसादी, सियासी और मामलाती इंतजामी तौर पर सब बेहतर होंगे और इंशाल्लाह ये मुल्क हमारा है, इकट्ठे इसको उस्तवार करेंगे, बेहतरीन तरतीब पे रखेंगे। खालिद साहब दारा तो जी पुख्तूनख्वा कौमी जरगी ग्राफ चिकम दे वरस परोदा मेहरबानी जी, मेहरबानी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मलगरो लकसंग ची द सजदे लपारा आजान कीगी चिता सुदा अल्लाह कोर तराशे और सजदो लगवे द करंगे कौमी जरगा हम यो आजान खल्को तकई चे द बेगैरतो कम इंजेक्शन दी चाच दर लवाली दी दागी वैक्सीन वाखले और खपल गैरत और पुख्तो अवल पखपल बच्चों के बे पखपल मालाओं के बे पखपल कामों के बे पखपल मुल्कों के और बे पलिटूल स्टेटों के मलगरो जमुंगा मुल्क पाकिस्तान तर आगा वक्त पूरे पाकिस्तान नहीं जोड़े दे सो पूरे चिद दी गावंडी मलकुना कागा खदी और खराब दी चे आगी सरे मलगिरतिया और ओरवली द गावंडी तोब नहीं खोदे दा खित्ता चरता अमन तनिशितले। नंबर यो द्वेम मुंगा चे पदे खपल सीनो के द मीडिया द मलगरो जो खुसूसी शुक्रिया अदा कोम कागा सोशल मीडिया दी और कागा दमुंगा द मुख्तलिफ चैनलों सरा कागा द एक्सप्रेस सरा ताल्लुक राती, कागा द आज सरा ताल्लुक साथी, कागा द मशरिक सरा और कागा द नूर चैनलों सरा के जियो वगैरह कम चे मुंगता पुख्तूनख्वा कौमी जरगे तो सपोर्ट वर्कई आज अमुंग रुण दी, आज अमुंग मलगरी दी, आज अमुंगा मटी दी।
ملګرو یو غاصب چې هغه په بین الاقوام کې ناست دی او د ټول عالم باندې هغه ظلم کوي هغه زموږ د ټول نه لومړی دشمن دی د هغې نه پس زموږ په ملکونو کې ناست د هغه خلکو پیروکاري چې کوي او د هغه خلکو په پالیسۍ باندې چې زموږ په عوامو باندې کوم سړی ظلم کوي کومه طبقه یا اداره ظلم کوي هم زموږ دشمنان دي دوستان نه دي زموږ ډومبې دعوت دی هر سړي ته به دا وایو هر ادارې ته به دا وایو چې راشئ زموږ په شا باندې ودرېږئ د غدارۍ او د وفادارۍ سرټیفیکیټ په د نن ورځې نه پاس پښتونخوا قومي جرګه ورکوي چې کومه اداره کم طبقه او کم خلکه صحیح دي او کم غلط دي او قومي جرګه د پښتنو د پنجابیانو د سندhiانو د بلوچستانو او د بلتستانو د دې ټولو اجتماعي کامپوننټ دی د دې ټولو اشتراکي کامپوننټ دی د دې ټولو د یو سوچ په بنیاد دی که زمونږ ملګري د 18وي ترمیم خبره کوي نو 18وي ترمیم د هرې صوبې دپاره دی د پنجاب دپاره هم دی د سند دپاره هم دی او د نورو ټولو صوبو دغه رنګې د خیبر پښتونخوا دپاره هم دی د ټولو نه زیات او طاقتور وسایل او د ټولو نه قیمتي وسایل په صوبه خیبر پښتونخوا کې دي او د هغې واکداران دا پښتاني او دا جرګه ده مونږ خپل وسایل بین الاقوام ته په اونې پونې په یو قیمت نه ورکوو او که کوم سړی زمونږ د وسایلو سره غداري کوي هغه زموږ دشمن دی کم سړی چې د دې ملک پالیسۍ سره غداري کوي او د ملک داسې پالیسي دي چې تاسو وګورئ ټول عوام پوځ له راغلی دی او تکلیف له راغلی دی خلکو خپل کالي خرڅ کړل خلکو خپل عزتونه خرڅ کړل او د قوم اکانومي چې کوم دی هغه لګیا ده د یو څو کسانو په میز کې تاویږي دا به دې ځای نه اوچتو او دا به د عوامو په مفادو کې ږدو د هغې طریقه به څنګه وي زه چې یو کاپر خرڅ کم کاپر نو د پاکستان قرضم ختمیږي او هر کور ته مونږه خپل فنډز ورکولی شو خپل وظیفه ورکولی شو چې هغه خپل کور خرچه وکړي نو بیا به اکانومي څنګه نه سټرانګ کېږي خو په دومره قیمتي وسایلو کې بیا زمونږ اف بي آر دی اف بي آر خلکو ته د ټیکس په معاملاتو کې دومره سختې پالیسۍ ښودې دي چې سونه وګوره سونه کم ځای ته ورسېده زمونږ د خوراک عام څیزونه چې دلته ماته اونې پونې ملاویږي د سرکار د ټیکس د وجې نه هغه ماته یو په 10 او یو په 20 ګران ملاویږي ته د خپل ټیکس نظام د ملک ته د اصلاحاتو ضرورت دی اقتصادي اصلاحات د وخت عام ضرورت دی سیاسي اصلاحات د وخت عام ضرورت دی نن چې دا دومره سیاسي جماعتونه په دې پښتونخوا قومي جرګه کې راځي ولې د دې لپاره راځي چې پښتونخوا قومي جرګه د اجتماعیت او د واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا چې هغې کې تفریق نشته او اتحاد دی د هغې درس ورکوي او په هغې جنډه باندې روان دی زموږ منشور وګورئ زموږ منشور کې موږ دا دی چې 1,40,000 انبیاء کرام چې کوم دی هغه حق دي او اخیرنی نبی چې کوم دی هغه جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دی په هغې کې موږ چا سره هېڅ قسمه کمپرومایز نه کوو باقي د امت هر سړی چې هغه که دلته په زیاتوالی کې پروت دی او کاغه په کموالی کې پروت دی کاغه هندو دی کاغه سیک دی کاغه عیسائی دی کاغه هر مذهب سره تعلق ساتي قطع نظر د دې نه هغه ټول زمونږ ملګري دي او زما په دې خاوره کې چې اوسېږي هغه زما ممبر دی او هغه ته هم حق عمره حاصل دی څومره چې میجورټي ته حاصل دی حق عمره په قومي جرګه کې ماینورټي حاصل دی په دې کې هېڅ قسمه فرق نشته چې دا زیات دی او دا کم دی ټول به عزتداري ټول به وفاداري به مونږ کوو وطن سره به د ایماندارو خلکو په توسط سره کوو که سټیټ ایماندار وي د هغه په لاس په تقلید کوو خو که هغه غداري کوي نو بیا به د قومي جرګې طرف ته راځي او زمونږ په لاس باندې هغې به هم بیا مونږ له راځي مونږ به هغې ته ښیو چې یاره وفاداري څه ته وایي د ملک نظام که چېرې زمونږ سوچ او فکر هغې ته نه رسېدو خو ته ازاد یې ته چې څنګه ګڼکپي کې څنګه چې ظلم کې ته ازاد یې خو که د قوم بچي راپاڅېدل او تا نه د یوې خبرې تپوس ونه کړه نو بیا به زمونږ چې کوم فرایض جوړیږي نو هغې کې بیا کوتاهي کول دا زمونږ دپاره ګناه کبیره ده سعدالله خان ته او زمونږ عمر خطاب خان د دې مشران زمونږ ډیپټي رحمان الله خان او داسې نور ممبران چې کوم موږ سره دې وخت کې شامل شو ټولو شکریا ادا کوم او ټولو ته به انشاءالله عزت ملاویږي یوه خبره یاد ساتئ دلته چې مونږ
ما دې ملګرو ته یو نصیحت کړی چې ما ته ګوره ډېر کسان به نه کېنوئ، ما ته به 100 کسان کېنوئ خو د کار کسان به کېنوئ، ما ته به 100 کسان کېنوئ خو نران کسان به کېنوئ، ما ته به 100 کسان کېنوئ خو داسې کسان به کېنوئ چې د خپل یو پلار نه پیدا وي چې د دوه نه پیدا. او ما ته به داسې سړی هم کېنئ چې هغه په الله وحده لا شریک باندې ایمان ساتي او ځان ته ډېر خدایان نه ساتلی، دا نن چې ځي او د هغې خپو کې کیني او هغوی ولنتې ورکوي، بېعزتي ورکوي. که کوم ځای کې د الله بنده ناست دي نو هلته به هر سړی ځان عزتداره ګڼي. تاسو ټولو کې ما ته یو کس داسې وښیه چې هغه دا فرق محسوس کړي سره د ماینورټي چې ما ته کم حیثیت دی او دی بل ته زیات دی، یو کس دې لاس اوچت کړي چې ما ته چاړو عزت نه یې راکړی. ټول زما وروڼه دي، ټول زموږ د یوې جنډې لاندې دي او بیا د ټول نه غټه جنډه چې کوم ده هغه د الله جنډه ده او چې هغه الله هغه ذات ته وایي چې دا ټول مخلوق چې موږ پیدا کړي دا موږ د هغه مخلوق یو او هغه موږ ته وایي چې خپلو کې ورورولي به کوئ او هغې کې هغه موږ ته ترتیب هم ښیي چې تاسو کې کوم غلط دی نو ته تنبیه ورکړئ، هغه ته دعوت ورکړئ او که کوم غلط نه ټیکېږي نو بیا ځان نه لرې کړئ او که بیا تاسو خلاف بغاوت کوي نو د هغه خلاف جهاد وکړئ. ملګرو دا زموږ ملک دی، زموږ خپل ډېر ښکلی کانسټیټیوشن دی، آئین دی. په دې کې د ختم نبوت نه پس د اقتصاد او اخبار به ځان ټیک کوي، دې نه پس به چې کوم دي سیاسي خلکه پارلیمنټ هغه هېڅ کردار نه ادا کوي. ته ما ته وایي چې ستا پارلیمنټ دا نشي کولی چې زما د بابوزو کې چې کومه واقعه وشوه وزیر اعلی ته نه دی خبر، آی جي ته نه دی خبر، چیف سیکرټري ته نه دی خبر، واقعه کېږي څوک پوښتنې والا کور نشي نو ستا په دغه پارلیمنټ کې خدای اور پورته کړي، په دغه دی الله بم نازل کړي چې ته هغه د خپل قوم او د خپلو بچو تپوس نشي کولی. پښتونخوا قومي جرګه به دا تپوس کوي، د یو بچي به تپوس کوي، خو چې کله دا بېغیرته قوم چې دا بېغیرته خلک مشران یې ځان جوړ کړي دي نو د دین هم لارې جدا کوي او وحده لا شریک طرف ته به لاس راولي او هغه مونږ انشاءالله قومي جرګه کې د چا نه یاره نشته، یره چې شته یو مالک دی یو الله دی او هغه وحده لا شریک دی، د هغه نه یره کوو. نور په ځمکه باندې لاس چې کوم دی چې کوم ظالم دی د غولو بوری ده او د غولو بوری نه چې کوم سړي هغه غټ دله وي هغه بېخیرته وي، د هغه ایمان نه وي. او ته ومن یطیع الرسول فقد اطاع الله، دا الله څه وایي چې زما د نر رسول صلی الله علیه وسلم پیروکاري وکړې نو تا د نر الله پیروکاري وکړه. مطلب دا دی چې ته په دې معاشره کې د نرانو خلکو پیروکاري چې کوې نو تا نرتوب ته بوځي، چې د عزتدارو خلکو پیروکاري کوې نو عزت ته به دې ورولي او چې د بېغیرتو کوې نو بېغیرتۍ ته به دې رسوي. زمونږ وروڼه یې سعدالله خان تاسو شوی، زمونږ عمر خطاب صاحب شو، دا زمونږ وروڼه یې دې کې سیاست الیکشن دا نشته، دا د نرانو یو ټولۍ دی، دا خپل حق تپوس کوي. بس تا نه چې څوک تپوس کوي چې دا څوک دی او څه دي وایي کښېنه په کلار، وایي نران کسان در سره دوه شته، که دوه نران دې پیدا کړه خو دا نر تحریک دی او که تا سره نران نشته نو بیا د دلګانو تحریک دی. یو ساده خبره ده دې کې څه اډوسر راکټ ساینس په دې کې نشته. نو موږ ټول یو او انشاءالله مدد موږ بره نه غواړو، لاندې د مؤمنانو وروڼو نه غواړو کوم چې الله او رسول او چې کوم په خپل مذهب کې په خپل ایمان باندې مخلص وي د هغې نه مدد غواړو، ځکه چې دغه ته الله تعالی مؤمنان وایي او د مؤمن کار دا دی چې په معاشره کې فساد نه پیلاوي، د مؤمن کار دا دی چې خلک اتحاد ته راولي، د مؤمن کار دا دی چې هغه د عزتداره پیغمبر او د پیغمبرانو عزت ته او تقلید ته وړاندې کړي او عزتداره مشر هغه دی چې هغه تا ته د یو وحده لا شریک او د دې وړو شرکونو نه وساتي. ملګرو زموږ وروڼه یې او زه فخر کوم چې نن ما یو نر رور ځان سره واغېشتو او ما ته د نرتوب او اهمیت نن په هغه ورځ میلاو شو چې 8 میاشتو کې په جرګې باندې په ما ذات باندې چا هم اعتراض نه دی کړی. نن چې دا ځوان راغلی د دنیا خلکو په ما باندې یو دنیا خو نه یو طبقه ده چې راوچته شوه نو انشاءالله موږ هغې له جواب نه ورکوو. ای ته زما مالک شته که نه ابه جواب ورکوي، اب ورته دا اول به اصلاح کوي ځکه چې هم پروردګار یې ټولو رب دی، اب هغې ته ښایي چې بهی دا چې ما څه ویلي دا ما څه ویلي دي نو راشئ موږ سره یو شئ او که نران کسان راغی نو د چا نه دا دلیل تپوس مه کوئ چې دا تحریک ښه دی که خراب دی. ګوره که زه د پېښور نه غلط خلکه ډاکوان مردار او پلیت او دا خلکه والم خلکه به څه وایي دا جرګه پلیته ده، او که زه نران خلکه والم نیکان خلکه والم ګوره ما پکې علماو کونسل روان کړی نن قریب به تاسو د علماو مجموعه وګورئ او هر هغه عالم چا کې تنګ نظري نه وي
चाहे इंटरनेशनली ग्लोबली चाहे कपा अमेरिका की नासी कपा इंडिया की नासी कपा यूरोप की नासी कपा साउथ ईस्ट एशिया की नासी चाहे दस इस्लामी चाहे टोल दपार एक्सेप्टेबली दा कंजर्वेटिव इस्लाम च कम दे न दा न ज़माना मोने ज़मा दगमनी ज़मुंगा च कम ता फंडामेंटल इस्लाम हुई न हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हो कुफार वसल्लम जंग करे दे खो च कल अमन रागले दिनों अका कुफार च कम दे आगे दा टोल नज़ियात ईमान पा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वी मुंग चा फैसला को न दा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बादी बको मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिया यो यहूदी दा मुसलमान खिलाफ हम फैसला वर करे दा और आगे सरपरस्ती करे दा नो दे मतलब खुदा नहीं चाहता कुफर मदद करे दे इंसाफ ते इस्लाम हुई चिते इंसाफ कायम के खल्को ते हुकूक वर से आयते इस्लाम हुई नो मलगरो दमांज़ टाइम हम दे और जस्ता सुबियाम शुक्रिया अदा कोम इंशाल्लाह मुंग स्तासो मटे स्तासो जमुंग मटे और अल्लाह आबाद और कामरान नरा अल्लाह इज्जतमंद कजी जी